अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू द शो इकोनॉमी इन फोकस। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा। नाजरीन, सबसे पहले बात करेंगे पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के हवाले से। आज के दिन हम कह सकते हैं थोड़ा सा एक नेगेटिविटी या हम कह सकते हैं डिप्रेशन पाया जा रहा है बिकॉज ऑफ दी रिजिडनेस, यानी कि जो फ्लेक्सिबिलिटी दिखाई जा रही थी जिसकी वजह से एक खैर मकदम किया जा रहा था। अब इन्वेस्टर्स थोड़े से शाय हैं क्योंकि थोड़ी सी टॉक्स में एक रिजिडनेस है, लेकिन अब आने वाले दिनों में ये पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। मज़ीद इसके ऊपर बातचीत होगी, निगोसिएशंस होंगी और ये मामला जो है वो बेहतरी की तरफ चले जाएंगे, क्योंकि अभी तो ये सिर्फ एक स्टार्टिंग है, आगाज़ है, और उसके ऊपर एक पैनिक करना जो है वो ये बिल्कुल भी अभी मार्केट को जो है वो इम्पैक्ट नहीं देगा। यकीनन आने वाले दिनों में इस पर काम किया जाएगा। और साथ साथ हम बात करेंगे सऊदी अरब एंड कतर के हवाले से। पाकिस्तान के ब्रदरली कंट्रीज़ यानी कि गल्फ़ कंट्रीज़ में से सऊदी अरब एंड कतर, इनकी जानिब से पाकिस्तान को फ़ंड्स की फराहमी की जा रही है, यानी कि $5 बिलियन की बात हो रही है। और यहाँ पे ये इतना ज़बरदस्त इनिशिएटिव होगा जिससे पाकिस्तान में ऑफ कोर्स हमारी जो एक FDI के हवाले से या इन्वेस्टमेंट के हवाले से जो चीज़ें हैं वो भी अलाइन हो जाएंगी, हमारे रिलेशंस भी अच्छे होंगे। ख़ित्ते में ऑलरेडी हम मजबूत हैं और ये पाकिस्तान के लिए सब देख ही चुके हैं किस तरीके से US एंड ईरान की जो टॉक्स के लिए तमाम ये इंतज़ामात किए गए, कितना ज़्यादा ये पूरी दुनिया ने ही देखा कि किस तरीके से पाकिस्तान ने दो बड़ी ताकतों को जो है वो यहाँ पर एक टेबल टॉक पे बिठाया और यहाँ पर बातचीत के ज़रिए मामलात को हल करवाने की कोशिश की एज अ मीडिएटर। तो आज इसके हवाले से हम बात करेंगे कि पाकिस्तान ने जिस तरीके से अपना, हम कह सकते हैं ना कि अपनी डिप्लोमेसी का लोहा मनवाया है, इसी तरीके से सऊदी अरब एंड कतर चाहते हैं कि पाकिस्तान में $5 बिलियन से अबव की इन्वेस्टमेंट करें और ये यकीनन पाकिस्तान के लिए बहुत ही खुशाइन कदम होगा। तो आज इसके हवाले से हम बात करेंगे। पाक ईरान गैस पाइपलाइन के हवाले से आपको बताएं कि सफारती पेशरफ से उम्मीदें बहाल हैं और बिजनेस कम्युनिटी इसको वेलकम कर रही है। तो कितना ज़्यादा एक फ्रूटफुल इम्पैक्ट होगा, किस तरीके से पाकिस्तान में गैस के हवाले से, ऑयल के हवाले से चीज़ें जो है वो अलाइन होंगी और किस तरीके से पाकिस्तान एक सफिशेंसी के साथ आगे बढ़ सकता है। जाहिर सी बात है जब हमारे पास सफिशेंट तमाम चीज़ें होंगी तो ये हमारे लिए, बिजनेसेस के लिए बड़ा एक विन विन सिचुएशन होगी, जिस तरीके से हमारी मैन्युफैक्चरिंग में बहुत ज़्यादा इजाफा होगा। तो आज हम ये भी डिस्कस करेंगे। और पाकिस्तान ने ईरान के साथ ट्रांजिट कॉरिडोर का बाकायदा आगाज़ कर दिया है, ये भी एक बहुत बड़ी न्यूज़ है जो आपको बताना ज़रूरी है। ये फर्स्ट टाइम है जिससे बरामदी खेप जो है यहाँ पे रवाना हुई है, यानी कि पहली बार यहाँ से एक्सपोर्ट ऑर्डर रवाना हुआ है। ये भी बहुत एक खुशाइन कदम है पाकिस्तान की जानिब से ईरान के लिए। तो आज इसके हवाले से डिटेल डिस्कशन करेंगे। हमारे साथ ओवर जूम गेस्ट मौजूद हैं, उनको वेलकम करते हैं। मिर्ज़ा इश्तियाक बेग साहब ने हमें ज्वाइन किया है। आप इकोनॉमिस्ट भी हैं, एनालिस्ट भी हैं। अस्सलाम वालेकुम इश्तियाक बेग साहब, वेरी वार्म वेलकम इन द शो। सबसे पहले ये बताइए कि मैं चाहती हूँ कि एक बड़ी ख़बर से ही आगाज़ किया जाए हमारी बातचीत का। वो ये कि सऊदी अरब और कतर जो है वो बहुत ही ऑप्टिमिस्टिक दिखाई दे रहे हैं पाकिस्तान के साथ। एक बेहतरीन किस्म के सिफारती ताल्लुकात हमारे हो चुके हैं और हम कह सकते हैं कि इस तरीके से पाकिस्तान ने अपनी डिप्लोमेसी को और अपनी एक फ्रेंडली जेस्चर को मार्केट किया है कि पूरी दुनिया पाकिस्तान को मान रही है। क्या कहेंगे? थैंक यू वेरी मच नताशा फॉर हैविंग मी इन योर शो। सबसे पहले तो मैं बतलाऊं कि ये जो खबर है ये तमाम पूरी कौम के लिए, पाकिस्तानियों के लिए बहुत खुश आइंद जो है वो खबर है कि जिसके अंदर सऊदी अरब और कतर जो है वो मिल के पाकिस्तान की तकरीबन $5 बिलियन से मदद कर रहे हैं और पाकिस्तान में वो प्लेसमेंट करेंगे राइट। फंड्स की। लेकिन हुआ ये कि कुछ अरसे पहले यूई जिसने जो यहाँ पे तकरीबन $3.5 बिलियन थे वो अपने वापस मांग लिए और थोड़ी सी उनकी अपनी शिकायतें थी, दे वर नॉट वेरी हैप्पी अबाउट इट, उसको हम बात नहीं करते। मगर उसके बाद ये हुआ था कि हमारे डिपॉजिट जो थे उसके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर आ गया था। हमारे पास टोटल डिपॉजिट जो थे वो 16 बिलियन के थे। अगर 3.5 बिलियन हम सऊदीया, हमने यूई को कह दिया है कि ये हम आपके पे कर रहे हैं और इसी महीने जो है वो हम पे कर देंगे, क्योंकि उसका जो उन्होंने एक्सटेंशन दी थी वो इस महीने ख़त्म हो रही है। तो राइट। 3.5 बिलियन जब आप करते हैं तो आप बतलाइए कि ऑलरेडी 12.5 पे आ गए और अनफॉर्चुनेटली इसी महीने हमारा कोई 1.3 बिलियन का एक जो था पाकिस्तान का सॉवरेन बॉन्ड जो था वो मेच्योर हुआ था। तो इन सब चीज़ों को आप निकाल देते हैं तो मुश्किल से जी हम जो है वो $10 बिलियन पे पहुंच जाते, जो कि बहुत कम था। और IMF से जो हमने वायदा किया था
उसको मैच नहीं कर रहा था। तो ऐसे वक्त में पाकिस्तान ने कोई 1 महीने पहले सऊदीया से मदद मांगी थी, जिसमें $5 बिलियन जी। हमने उनसे रिक्वेस्ट की थी कि आप वो बैंक के अंदर यहाँ पे एक्सटर्नल फाइनेंसिंग की मद में प्लेस कर दीजिए। और $5 बिलियन हमने उनसे कहा था, क्योंकि ऑयल के प्राइसेस पूरी दुनिया में बहुत बढ़ गए हैं, कि आप उसको भी हमें डेफर्ड पेमेंट के ऊपर ऑयल करें। तो देखिए, उस वक्त जब हम बहुत ज्यादा बिजी थे इस्लामाबाद में, अमेरिका के नायब सदर आए हुए थे और ईरान का वफ्द आया हुआ था, हमें किसी ने ये नोट नहीं किया कि सऊदी अरब के फाइनेंस मिनिस्टर एक दिन के लिए कराची पाकिस्तान आए थे इस्लामाबाद में। और उनकी विजिट जो थी वो इसी सिलसिले की एक विजिट थी, और उन्होंने ये कंफर्मेशन पाकिस्तान को सुना के गए हैं कि जनाब $5 बिलियन का जो हमारे फंडिंग है वो प्लेस कर दी जाएगी स्टेट बैंक के अंदर। और इंशाल्लाह डेफर्ट की भी बहुत जल्द आप गुड न्यूज सुनेंगे। अगर ऐसा नहीं होता तो हमारी करेंसी पे काफी प्रेशर आता, करेंसी के डीवैल्यू के भी चांसेस थे। तो पूरी बिजनेस कम्युनिटी ने और पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री ने, सब ने इसको बहुत ज्यादा अप्रिशिएट किया है। और यहाँ पे मैं खुद भी, मैं आपको बतलाऊं कि सऊदीया ने हमारा हक अदा किया। और ऐसे वक्त के ऊपर जब पाकिस्तान एक तरफ जो प्राइसेस जो हैं उसके अंदर इजाफा हुआ है ऑयल के, उसके अंदर बहुत ज्यादा परेशान है, और ये जो पेमेंट हमें करनी थी, तो अब हमारे एक्सटर्नल उसके ऊपर कोई फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व पे फर्क नहीं पड़ेगा, बल्कि वो 16 से भी ज्यादा वो जो है हो जाएंगे। क्योंकि हम तकरीबन 4-4.5 बिलियन हमारे किटी से अगर जा रहे हैं, तो $5 बिलियन हमें मिल रहे हैं। तो एक बहुत पॉजिटिव चीज है। और सऊदी अरब ने एक बार फिर हमें ये शो किया है कि ना सिर्फ वो एक ब्रदर कंट्री है, बल्कि मुल्क बुरे वक्त में जब भी पाकिस्तान को जरूरत पड़ी है, उन्होंने अपने खजाने जो थे वो पाकिस्तान के लिए वर्चुअली खोल दिए हैं। तो यहाँ पे मैं सऊदी अरब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ, सऊदी भाइयों का भी शुक्रिया अदा करता हूँ, और क्राउन प्रिंस का भी अदा करता हूँ कि उन्होंने बुरे वक्त के ऊपर जो है पाकिस्तान का बहुत साथ दिया है जी। राइट। अच्छा, इश्तियाक बेग साहब, ये भी बताइए कि आपने सऊदी अरब और कतर का जिक्र किया कि ऑफ कोर्स पाकिस्तान के लिए ब्रदरली कंट्रीज़, ये जिस तरीके से हमारे रिलेशनशिप स्ट्रांग हो रहे हैं, वैसे ही हमने ये भी देखा कि पूरी दुनिया अब जानती है कि पाकिस्तान की जो एक सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव है या डिफेंस पर्सपेक्टिव है, ये भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, जिसकी वजह से हम देख रहे हैं कि जो इन्वेस्टर्स का ट्रस्ट है वो बहुत ज़्यादा बिल्डअप हो चुका है पाकिस्तान की मार्केट पे। और दूसरा ये कि पाकिस्तान ईरान जो गैस पाइपलाइन के हवाले से चीज़ें हैं, वो कितनी ज़्यादा आप समझते हैं कि इसमें पेशरफ्त हो रही है, ख़ासकर डिप्लोमेसी के हवाले से, यानी कि जो हमारे सिफारती ताल्लुकात हैं वो बेहतरीन हो चुके हैं, जिसकी वजह से बिज़नेस कम्युनिटी बहुत हैप्पी है। तो किस तरीके से आप इंडस्ट्रियलाइजेशन के फ़रोग को देख रहे हैं, और किस तरीके से आप ये देख रहे हैं कि आने वाले दिनों में पाकिस्तान के जो B2B रिलेशंस हैं वो बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे? देखिए, सबसे बड़ी चीज तो ये है कि इसमें कोई टू वे नहीं है, कि हमें एक सस्ती एनर्जी भी चाहिए। और दूसरी एक हमने एक नई चीज अभी रिसेंट जो ये सिनारियो हुआ है, जो ईरान की और अमेरिका की वार हुई है, उसके अंदर हमने एक और चीज जो सीखी है, वही चीज सीखी है कि ना सिर्फ प्राइसेस बढ़े हैं, बल्कि दूसरी तरफ अवेलेबिलिटी जो है वो भी मुतासर हुई है। गल्फ जो थे उसकी वजह से हम फिर भी वेरी लकी थे, हमारे कुछ जहाज वहां से निकलने में, उन्होंने जिस पे पाकिस्तानी फ्लैग लगा हुआ था अलाउ कर दिया। राइट। मगर आपको अंदाजा नहीं है कि इंडिया के अंदर कई लोग जी। मर गए हैं, मतलब वहां पे। और फिलिपाइन में भी यही हालत है, और दूसरी कंट्री में। तो पाकिस्तान में एटलीस्ट जो है ना गैस अवेलेबल है, और वो सिचुएशन नहीं है जो इंडिया जो है इस वक्त फेस कर रहा है। तो हमेशा जरूरत इस चीज की है कि जी ऐसा एक कोई तरीका हमारे पास हो कि हमें गैस की सप्लाई भी मिलती रहे। और ये जो पाइपलाइन का हमने कई साल पहले ये हमने शायद ये 2010 के अंदर साइन किया था, ये इससे अच्छी कोई चीज हो नहीं सकती, मतलब। और इसका मैं क्रेडिट देता हूँ कि ये हुआ था, और जरदारी साहब गए थे और ये चीजें साइन की थी। मगर प्रॉब्लम सिर्फ ये आ रही है कि जी देखिए, ईरान ने तो अपने पूरे इलाके और हमारे बॉर्डर तक जो है वो पाइपलाइन बिछा दी है। प्रॉब्लम हमें ये आ रही है कि इसकी फाइनेंसिंग की जो हमको जरूरत पड़ रही है, वो इंटरनेशनल जितने भी बैंक हैं वो हमें फाइनेंसिंग करने को तैयार नहीं है, क्योंकि इसमें भी बिलियन ऑफ डॉलर की इन्वेस्टमेंट होती है। वो हमने अपना दूसरी चीज ये आ रही थी कि ये बैंक जो है वो अक्सर ये कह के हमको पाकिस्तान की रिक्वेस्ट को रद्द कर देते थे कि क्योंकि ईरान पे सैंक्शंस लगी हुई हैं, और अगर पाकिस्तान ये बनाता है तो शायद अमेरिका जो है सैंक्शंस के उसमें पाकिस्तान पे भी वो आएगी। और हम राइट। ये वक्तन फवक्तन बतलाते रहे हैं ईरान को
کہ ہماری انٹینشن بہت صحیح ہے, ہمیں خود اس کی ضرورت ہے. ہم چاہتے ہیں کہ جلد سے جلد یہ پائپ لائن جو سائن ہوئی تھی اس کو آپریٹ کریں, مگر صرف پرابلم اس وقت یہ آ رہی ہے کہ جس دن بھی یہ تعلقات میں تھوڑی سی بیٹری آئی تو آپ دیکھیں گے کہ پاکستان اپنے حصے کی پائپ لائن جو ہے اس کو بچا کے یہ کنیکشن لے لے گا, اور ایک بار یہ ہو جاتا ہے تو ہم سب پھر یہ ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہوگی, سستی انرجی اور ڈائریکٹ बिल्कुल انرجی ہمیں बिल्कुल. اویلیبل ہوگی وداؤٹ. ہاں اشتیاق بیگ صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ پاکستان نے ایران کے ساتھ جو ایک ٹرانزٹ کوریڈور کا باقاعدہ آغاز کیا ہے, اس کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ کس طریقے سے یہ پہلی جو ایکسپورٹ کی کھیپ ہے وہ گئی ہے, اور جب آف کورس یہ روانہ ہوئی ہے تو اس سے ایک ایک آپٹمزم کریٹ ہو رہا ہے. بڑی خوشائن بات ہے کہ کس طریقے سے پاکستان نے یہاں بھی اپنے جو لینڈ روٹ اور سی روٹس ہیں ان کو بھی بحال کر لیا ہے, اور کس طریقے سے پاکستان اپنی ایکسپورٹ کے نمبرز کو بڑھانے کے لیے رواں دواں ہے. ہاں ہاں نتاشا, دیکھیے سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ آپ نے بالکل صحیح کہا ہے, کیونکہ پاکستان کی ہمیشہ سے یہ کوشش رہی ہے کہ علاقائی تجارت جو ہے, اس علاقے کی جو رائٹ. تجارت ہے اس کو فروغ دیا جائے, اور پاکستان اس کے اوپر کافی کام کرتا رہا ہے. مگر کیونکہ ایران کے اوپر سینکشنز لگی ہوئی تھیں تو اگر ایران سے کوئی چیز ہماری طرف اگر آتی تھی تو اس کے بھی امریکہ کو اعتراض اس کا ہوتا تھا. سملرلی اگر ہم کوئی چیز اگر لیگل طریقے سے یا بینکنگ کے تھرو کرتے تھے تو امریکہ کو اس پہ بھی اعتراض ہوتا تھا کہ وہ کون سی کمپنیز ہیں جو ایران سے کر رہی ہیں. بٹ اب ریسنٹلی تھوڑی بہتری آئی ہے, ہم نے امریکہ کو بھی یہ بتلایا ہے کہ جی دیکھیے آپ مطلب ہمارے پہ اس طرح کی پابندی نہیں لگائیں, ایران ہمارا نیبرنگ کنٹری ہے, اور سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ ہمیں اس انرجی کی بھی ضرورت ہے اور ہمیں اس روٹ کی بھی ضرورت ہے. اچھا, یہ جو ابھی ایک کھیپ گئی ہے یا شپمنٹ گئی ہے, یہ ایران نہیں گئی ہے, تاشکند شاید گئی ہے, بٹ تھرو ایران گئی ہے. تو یہ ایک بہت پازیٹیو چیز ہے, کیونکہ دیکھیے سینٹرل ایشین کئی ایسے کنٹریز ہیں جو جی. لینڈ لاک ہیں, یعنی کہ ان کی اپنی کوئی بندرگاہ نہیں ہے, اور جو روٹ بن رہا ہے وہ یہ بن رہا ہے کہ ہم کسی طرح تھرو ایران اگر ہم جاتے ہیں تو ایران نے اپنے دروازے ہمارے کھولے ہوئے ہیں, ان کے روٹ جتنے ہیں وہ حاضر ہیں ہمارے لیے. اور یہ ہم نے جو ایک کوشش کی تھی یہ بڑی کامیاب رہی ہے. اور اس کے بعد آپ دیکھیں گے ہم ان کنٹریز میں جو ایران کے بارڈر ملے ہوئے ہیں یا جن کے لینڈ لاک کنٹریز ہیں, ان کی تجارت آپ دیکھیں گے کہ پاکستان اور ایران کے تھرو انشاءاللہ ہوگی, جس کے اندر ہم پاکستان جو ہے وہ اس روٹ کو بہت زیادہ یوٹیلائز کر سکتا ہے, اور اس سے پاکستان کو کافی انکم بھی ہو سکتی ہے, اور ہماری تجارت جو ہے اس کے اندر بھی اضافہ ہو سکتا ہے. اور ابھی جو شپمنٹ گئی ہے بہت کم وقت میں وہاں پہ پہنچی ہے, بڑی سیف طریقے سے پہنچی ہے, ڈسپائٹ جتنی بھی پرابلم چل رہی ہیں اس کے علاوہ. تو میرا خیال یہ ہے کہ اس کو ہم نے اب اس کو فروغ دینا ہے, اور یہ حکومت کی جو پالیسی ہے کہ علاقائی تجارت کو جو ہے فروغ دیا جائے, اس کی جو ہے اس کا ایک حصہ ہے. اچھا اشتیاق بیگ صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ پرائم منسٹر صاحب نے اور فیلڈ مارشل صاحب نے جس طریقے سے یہ ایک فرینڈلی ڈپلومیسی یا جس طریقے سے اس ہم کہہ سکتے ہیں دوستی کا آغاز کیا ہے, تو ایک پی آر بھی بہت زیادہ اسٹرانگ دکھائی دے رہی ہے. تمام دنیا کی نظریں پاکستان پہ ہیں, اور پاکستان یہ بھی دیکھ رہا ہے کہ کس طریقے سے اب آنے والے دنوں میں اپنی ایکسپورٹس کو, اپنی ریمیٹنسز کو, اپنے بزنسز کو بڑھانا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا ٹرینڈ دیکھتے ہیں جو پوری دنیا میں اوورسیز پاکستانیز ہیں ان کے سر بھی فخر سے اونچے ہیں, گرین پاسپورٹ کی عزت بھی بہت ہے, اور دوسرا یہ کہ جب بات ہو رہی ہے بزنسز کی تو ایسا لگ رہا ہے کہ اب تمام چیزیں, تمام پرابلمز جو ایک بہت زیادہ عرصے سے تھیں یا جس طریقے سے پاکستان کو ٹریٹ کیا جاتا تھا, اب اس کے برعکس بہت زیادہ ایک عزت کے ساتھ, آنر کے ساتھ جو ہے وہ دیکھا جا رہا ہے. تو پاکستان کے لیے کتنا زیادہ ایک زبردست یہ وقت ہے, اور کس طریقے سے پاکستان آگے بڑھ رہا ہے؟ نتاشا دیکھیے, اللہ نے پاکستان کو جو عزت دی ہے, یہ لاسٹ فیو ڈیز جو گئے ہیں پوری دنیا میں پاکستان سب سے زیادہ ٹریڈ ہونے والا جو تھا, ٹرینڈنگ جو ہوئی ہے وہ پاکستان کی ہوئی ہے. سب سے زیادہ لوگ پاکستان کی طرف دیکھ رہے تھے, پاکستان کے بارے میں معلوم. پاکستان نے جو کچھ کیا ہے یہ جسٹ اے ڈفرینٹ تھنگ کہ وہ چیز جو ہے اس طریقے سے نہیں ہوئی جیسے ہونی چاہیے تھی, مگر دونوں ممالک کو بٹھا کے جو ثلاثی کی ہے اس کی مثال نہیں ملتی. اور یہی وجہ ہے کہ پچھلے ہفتے جو آپ نے دیکھا ہے کہ دنیا کے بڑے بڑے لیڈر, چاہے وہ فرانس کے ہوں, چاہے وہ ایجپٹ کے ہوں, چاہے وہ اسپین کے ہوں, چاہے کسی بھی کنٹری کے ہوں, ان سب نے کال کر کے پرائم منسٹر کو مبارکباد دی ہے.
کہ آپ نے جو سلاسی کی ہے اور دنیا کو جو آپ بچا رہے ہیں، کیونکہ دیکھیے یہ ایران کی جو وار ہے امریکہ کے ساتھ اور اسرائیل کے ساتھ، یہ صرف ایشو ان 3 کنٹریز کا نہیں ہے، اس سے پوری دنیا جو ہے وہ متاثر ہوئی ہے، چاہے وہ انگلینڈ ہو، تمام ہوئے ہیں، اور پاکستان وہ واحد کنٹری ہے جس نے لیڈ لی، اور دونوں کنٹریز نے ان کی بات مانی ہے۔ وائس پریزیڈنٹ کا پاکستان میں موجود ہونا اور پاکستان کے دیکھا نہیں کہ جب وہ واپس گئے ہیں تو پاکستان کی بالکل پہلا سینٹینس ان کا یہ تھا بالکل کہ میں بالکل پاکستان کی پرائم منسٹر کی اور فیلڈ مارشل کی میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ اور اسی طرح جب ٹرمپ صاحب کا جو پہلا ٹویٹ آیا ہے اس میں سب سے پہلے اس نے پاکستان کے جو ایفرٹس ہیں اس کو اپریشیٹ کیا ہے، اور ساتھ میں یہ ہوا ہے کہ انڈیا جو اپنے آپ کو چودھری کہتا تھا اس علاقے کا، وہ بالکل آئسولیٹ ہوا ہے۔ دیکھیے اللہ نے ہمیں یہ بھی دن دکھایا کہ انڈیا جو رائٹ۔ کہتا تھا کہ پاکستان کو اس نے آئسولیٹ رکھا ہوا، آج خود آئسولیٹ جو ہے اس کا شکار ہے، اور اشتیاق پاکستان بیگ صاحب، ماشاءاللہ ابھی ہم اتنے پوری خوش ہیں کہ دنیا ہم کے اپنے پڑوسی کے بارے میں بات بھی نہیں کریں گے، ان کی نیگیٹیوٹی کے بارے میں بات بھی نہیں کریں گے، کیونکہ جو رونقیں اور جس طریقے سے کہتے ہیں نا ہر جگہ نعرے دکھائی دے رہے ہیں کہ پاک سر زمین شاد باد، اور ہم اتنا خوش ہیں تو ہمیں تو بالکل ضرورت بھی نہیں ہے ان کے بارے میں بات کرنے کی۔ تو ابھی ہم بزنسز کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، اشتیاق بیگ صاحب یہ بھی بتائیے کہ آنے والے دنوں میں یہ جس طریقے سے سیز فائر کا ایک ہم کہہ سکتے ہیں بہت ہی میچورٹی کے ساتھ پاکستان نے یہ رائے دی، میڈیٹر بھی بنا، تو ابھی یہ معاملات کافی حد تک بہتر دکھائی دے رہے ہیں۔ اب یہ تو ہوگا کہ ڈیلی بیسس پہ 1 پوائنٹ 2 پوائنٹ ڈسکشنز ہوں گے اور نیگوسیشنز ہوں گی، اور پھر اس کے بعد کوئی ابھی 2 ہفتے ہیں ہمارے پاس پورے جس میں یہ بات چیت جو ہے وہ طے ہو جائے گی۔ آپ کو کیا لگ رہا ہے، جیسے اسٹاک مارکیٹ ہے تھوڑا سا اس میں ایک ہم کہہ سکتے ہیں کیوس رہا، یا جس طریقے سے ایشین اسٹاکس ہیں آپ کو پتہ ہے سینٹیمنٹل ڈریونز ہوتی ہیں یہ، اور اس طریقے سے یہ اپنا جو ہے وہ ایک امپیکٹ دیتی ہیں ڈیلی بیسس پہ، تو کیا رائے دیں گے آپ انویسٹرز کو اور پوری دنیا کو، کیا میسج دیں گے کہ کس طریقے سے آپ کو اپنی انویسٹمنٹ کو اور اپنے بزنسز کو رکھنا چاہیے، اور خاص کر پاکستانی بزنس کمیونٹی ہے ان کو کیا میسج دیں گے؟ دیکھیے میں ابھی آپ کو یہ بتلا رہا تھا کہ 2 ممالک کو اور ان کے لیڈرانس کو ایک ٹیبل پہ بٹھا دینا۔ ہاں جی نتاشا، میں آپ کو یہ بتلا رہا ہوں کہ یہ ایک معجزے سے کم نہیں ہے کہ امریکہ کو ایران کے جو لیڈران ہیں ان کو جی ایک ٹیبل پہ بٹھا دینا اور بالکل آئس بریک کرنا، مگر ہم یہ کوئی معجزہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے کہ یہ تمام چیزیں ہوں گی، مگر آئس بریک ضرور ہوئی ہے۔ اور پاکستان کی اگر اسٹاک مارکیٹ نیچے آئی ہے تو یہ صرف پاکستان کی نہیں آئی ہے، پوری دنیا کی جو ٹرینڈ جو ہے وہ اس وقت یہی چل رہا ہے کہ اسٹاک مارکیٹ، کیونکہ ہوا یہ ہے کہ یہ جب بات چیت کامیاب نہیں ہو سکی اور کوئی وہ معاہدے پہ نہیں پہنچ سکے، تو اس کے بعد کچھ سخت قسم کی اسٹیٹمنٹس جو آئیں وہ آئیں، جس میں ایران نے بھی یہ کہا کہ وہ ہرموز جو ہے اس پہ اپنا کنٹرول رکھیں گے، کسی کو جانے نہیں دیں گے، اور اس کے بعد خاص طور پہ ٹرمپ نے یہ کہا کہ جی وہ جو ہیں وہاں پہ اپنا قبضہ رکھیں گے، اور اپنی بلاکیٹ کا بھی انہوں نے کچھ اس طرح کا ذکر کیا۔ تو یہ ڈیفینیٹلی آپ جانتی ہیں، کیونکہ اسٹاک کو جتنا آپ سمجھتی ہیں کوئی نہیں سمجھتا، اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ ڈیفینیٹلی جی اثر کرتی ہیں اسٹاک پہ۔ بٹ آئی فیل، میرا ابھی بھی میں بڑا پازیٹیو ہوں، مجھے امید ہے انشاءاللہ کہ ہم نے جو محنتیں کی ہوئی ہیں اس کے اچھے ریزلٹس نکلیں گے، اور دونوں ممالک جب واپس جائیں گے اور ان کو احساس ہوگا کہ اس دنیا کو پیس کی کتنی ضرورت ہے، تو وہ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ پیس اب اتنی زیادہ دور نہیں ہے، کیونکہ کافی ہم نے اس کے اوپر کام کیا ہے، اور انشاءاللہ ایک دن کامیابی پاکستان کو ضرور حاصل ہوگی۔ اشتیاق بیگ صاحب ہمیشہ ہی آپٹمسٹک بات کرتے ہیں، ویل آج بھی آپ ڈیٹیل ڈسکشن کر رہے تھے، تھینک یو آپ نے پروگرام میں جوائن کیا، آج کے دن ہم ڈیٹیل بات کر رہے تھے، اور اگر ہم تھوڑا سا اس گفتگو کو سم اپ کریں تو یہاں پہ صرف ایک ہی چیز سنائی دے رہی ہے کہ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔ مزید بھی بات کریں گے، ہمارے پاس کچھ اپڈیٹس موجود ہیں ہائی لائٹس کے حوالے سے آج کی اسٹاک ایکسچینج کی، لیٹس ہیو اے لک آج کی مارکیٹ میں کیا پرفارمنس رہی، کس طریقے سے والیوم لیڈرز رہے، لیٹس ہیو اے لک۔ اوپن ہوئی مارکیٹ 1,67,191.37 کے لیول پر، ہائر سائڈ پہ مارکیٹ گئی 1,63,000
612.11। ये थोड़ा सा आप देख सकते हैं कि ओपनिंग साइड पे अपवर्ड डायरेक्शन कितनी देखी जा रही थी, उसके बाद मार्केट में एक नेगेटिविटी आई जो कि हायर साइड भी आप कह सकते हैं आज का बन गया। लोअर वाज 1,60,158.92 एंड फाइनली क्लोजर 1,60,591.33। यानी कि ओपनिंग साइड के बाद मार्केट ने जितना हाई बनाया तो वो ओपनिंग से भी कम था, और लोअर साइड पे आपने देखा कि सिचुएशन कैसी रही, इसलिए आज 6,600.04 का डिक्लाइन देखा गया। ये आज की मार्केट की सिचुएशन है। नेक्स्टली हमारे पास वॉल्यूम्स भी मौजूद हैं, वो भी देखते चलते हैं। आज के वॉल्यूम्स कौन कौन से हैं। WTL इस लिस्ट को लीड कर रहे हैं, ओनली वन स्क्रिप्ट बीइंग इन ग्रीन टेरिटरी 0.05 के इजाफे के साथ। 1.47 पे क्लोजर, 176.62 बिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए। अच्छे वॉल्यूम्स हैं, हम देख सकते हैं आज के दिन। अमिट अगर थोड़ा सा ये भी देखें कि मार्केट की सिचुएशन क्या रही तो उसके हिसाब से वॉल्यूम्स बहुत अच्छे हैं। सुई साउदर्न गैस लिमिटेड 0.14 का डिक्लाइन देखा गया, 25.15 पे क्लोजर रहा। 60.23 मिलियन शेयर्स का कारोबार रहा। काफ़ी अरसे बाद एक ऐसे स्क्रिप्ट का, अच्छे स्क्रिप्ट का आना और फिर एक डिक्लाइनिंग नोट, इट मीन्स कि थोड़ा सा यहाँ पर यही दिखाई दे रहा है कि एक पैनिक क्रिएट हो रहा है आज की मार्केट में। बैंक ऑफ पंजाब थर्ड स्पॉट पे 2.08 का डिक्लाइन देखा गया, 28.79 पे क्लोजर रहा। 50.05 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए। फर्स्ट नेशनल इक्विटी लिमिटेड 0.13 का डिक्लाइन, 1.31 पे क्लोजर, 33.6 मिलियन शेयर्स ट्रेडेड। एंड के इलेक्ट्रिक लास्टली 0.32 का डिक्लाइन देखा गया, 7.26 पे क्लोजर रहा। 25.46 मिलियन शेयर्स का कारोबार रहा। आज के दिन आप देख सकते हैं एक मिला जुला इम्पैक्ट थोड़ा सा वॉल्यूम लीडर्स में देखा गया है। कुछ अच्छे स्क्रिप्ट्स भी हैं, कुछ सेकंड टियर स्क्रिप्ट्स भी हैं, थर्ड टियर स्क्रिप्ट्स भी हैं, और आइडिया ये है कि इन्वेस्टर्स थोड़ा सा पैनिक सेलिंग कर रहे हैं, जो इन 4-5 दिनों में एक अच्छी बाइंग देखी गई थी, या जिस तरीके से एक ग्रीन ट्रेजेक्टरी परफॉर्मेंस थी, उसके बाद आज के दिन थोड़ा सा ये प्रॉफिट टेकिंग और ये डिप्रेशन जो है वो एक कंप्लीटली पैनिक दिखाई दे रहा है, जो कि कल के दिन या परसों के दिन यकीनन जो है वो मार्केट इसको थोड़ा सा एब्जॉर्ब करके स्टेबलाइज करेगी। नेक्स्टली हमारे पास कुछ और अपडेट्स भी मौजूद है कमोडिटीज़ के हवाले से, देखते चलते हैं। कमोडिटीज़ में सबसे पहले गोल्ड की पर तोला प्राइस 4,96,639 रुपीज़। गोल्ड पर 10 ग्राम 4,26,240। इंटरनेशनल गोल्ड रेट पर ऑunce 4,750.45 डॉलर। इंटरनेशनली आप देख सकते हैं गोल्ड के प्राइसेस अपवर्ड ट्रेड कर रहे हैं, जिसकी वजह से लोकल मार्केट पे भी थोड़े से अपवर्ड दिखाई दे रहे हैं। ऑयल WTI पर बैरल 103.84 डॉलर। ऑयल ब्रेंट क्रूड पर बैरल 102.01 डॉलर। आप देख सकते हैं आज के दिन ऑयल प्राइसेस में भी इंटरनेशनली इम्पैक्ट है, जो कि हमारे लोकल मार्केट पे भी दिखाई देगा यकीनन, अगर थोड़ा सा अगर ऐसे ही सिचुएशन रहती है और अगर ये थोड़ी सी भी फ्लेक्सिबिलिटी आती है तो ऑयल प्राइसेस फिर से कम हो जाएंगे और यही एक पॉजिटिविटी फैलेगी। नेक्स्टली हमारे पास अपडेट्स करेंसी के हवाले से भी हैं, वो भी देखते चलते हैं। करेंसी में सबसे पहले यूरो बाइंग रही 326.04 रुपीस, सेलिंग वाज 326.62। यूके पाउंड बाइंग रही 373.95, सेलिंग वाज 374.62। यूएस डॉलर बाइंग रही 278.9, सेलिंग वाज 279.4। एंड लास्टली चाइनीज ऑन बाइंग रही 40.83, सेलिंग वाज 40.9। नेक्स्टली जीसीसी करेंसी अपडेट्स भी देखते चलते हैं। सऊदी रियाल सबसे पहले बाइंग रही 74.32, सेलिंग वाज 74.46। यूएई दिरहम बाइंग रही 75.93, सेलिंग वाज 76.07। कतरी रियाल बाइंग रही 76.52, सेलिंग वाज 76.65। एंड लास्टली कुवैती दिनार बाइंग रही 910.1, सेलिंग वाज 912.73। ये थे करेंसी अपडेट्स आज की मार्केट में। डॉलर की प्राइसेस आप देख सकते हैं इंटैक्ट दिखाई दे रही है, और एक डिटेल्स भी देखिए आपने। एक ब्रेक की जानिब चलते हैं, साथ रहिए। दुरुस्त हर वक्त बार वक्त। आपको अपने बेटों की याद नहीं आती? खबरदार जो इस घर में किसी ने उनका नाम भी लिया। जब
जवान बेटे इस तरह छोड़कर चले गए, बेयारो मददगार। दुख तो हुआ होगा अम्मा को। ऐसा इमोशनल मैसेज करूंगी कि वहां से भागे भागे आएंगे। अब मैं क्या करूंगी? कुछ खुशियाँ हैं, कुछ सपने हैं, ये लम्हे तो सब अपने हैं। दुरुस्त हर वक्त बार वक्त। क़याम पाकिस्तान से आज तक हमारी कहानी, हमारी तारीख इबारत है एक जहदे मुसलसल से। दुश्मन की मुसल्लत की गई जंगें, दहशत गर्दी का नासूर, एटमी कुव्वत बनने पर लगाई गई बंदिशें, कुदरती आफात और सियासी बदअमनी। पाकिस्तान और पाकिस्तानियों ने इन सब मुश्किलात को शिकस्त दी है, तो हम फिर क्यों ना आगे बढ़ें एक होकर। मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी के मौके, सीपेक जैसे मंसूबों के इम्कानात, हमारे नौजवान, कितनी वजह हैं हमारे पास पुर उम्मीद रहने की। आए मिलकर उम्मीद के दिए जलाएं, रोशन मुस्तकबिल के लिए। बिलीव इन योरसेल्फ, बिलीव इन पाकिस्तान। वेलकम बैक नाजरीन। हम बात कर रहे हैं एग्रीकल्चर सेक्टर के हवाले से। डिजिटल ज़राअत और इनोवेटिव काश्तकारी में पाक चीन शराकतदारी पर जोर दिया गया है, यानी कि पाकिस्तान और चाइना दोनों ही इस चीज़ पर राज़ी हैं और इस चीज़ को एक प्रमोट करते हुए दिखाई दे रहे हैं कि डिजिटली जितना ज़्यादा एग्रीकल्चर के अंदर डिजिटाइजेशन होगी उतना ही इम्पैक्ट अच्छा होगा, उतना ही हमारे पास इसका आउटपुट होगा। और ऑफ कोर्स यहाँ पर इनोवेशन भी करनी चाहिए। R&D पाकिस्तान में प्रमोट हो रही है, ऑलरेडी इसके ऊपर काम हो रहा है, मज़ीद भी होना चाहिए। आज इसके हवाले से हम बात करेंगे। और फाइनेंस मिनिस्टर साहब बोस्टन पहुंच चुके हैं और यहाँ पर वो हार्वर्ड कॉन्फ्रेंस से शिरकत करेंगे, खिताब भी करेंगे। आज हम इसके हवाले से बात करेंगे किस तरीके से पाकिस्तान की सक्सेस स्टोरी है, किस तरीके से पाकिस्तान ने अपनी इकॉनमी को बेहतर किया है, तो इसके हवाले से भी जो फाइनेंस मिनिस्टर साहब हैं वो गुफ्तगू करेंगे। आज हम ये डिटेल डिस्कशन भी करेंगे। साथ साथ हम गवर्नमेंट की जो डेयरी प्रोडक्ट्स हैं उसके ऊपर GST कम करने पर जो है वो गौर कर रही है, तो उसके हवाले से भी बताएंगे किस तरीके से गवर्नमेंट ने डेयरी मसनूआत को जो है वो अब देखा है और इसके ऊपर GST के हवाले से एक इनिशिएटिव ले रहे हैं। इस पर गौर किया जा रहा है आने वाले दिनों में क्या होगा, कितना ज़्यादा इस पर GST कम होगा जिससे आम आवाम को रिलीफ दिया जाएगा। आज हम ये भी बात करेंगे। साथ साथ हम बात करेंगे हाई स्पीड डीजल के हवाले से। जैसे ही डीजल सस्ता हुआ है, यहाँ पर FPCCI ने इस पे इजहार इत्मीनान किया है, शुक्रिया अदा किया है पाकिस्तानी गवर्नमेंट का, प्राइम मिनिस्टर साहब का और फील्ड मार्शल साहब का, कि किस तरीके से हाई स्पीड डीजल के हवाले से जो इशूज़ थे उसको सॉर्ट आउट किया गया। फिर इससे फ्रेट के हवाले से, इन्फ्लेशन के हवाले से बहुत सारी चीज़ें थी जो इससे डायरेक्टली इम्पैक्ट हो रही थी, तो इसकी जो एक अच्छा खासा एक चंक यानी कि 100 अबव रुपीज़ का जो है वो एक डिक्लाइन किया गया है। आज हम ये भी बात करेंगे और पाकिस्तान की फार्मा इंडस्ट्री के हवाले से बात करेंगे। सनत की तरक्की नई बुलंदियों की जानिब दिखाई दे रही है, मैन्युफैक्चरिंग पे जोर दिया जा रहा है, हमारे B2B रिलेशन स्ट्रॉन्ग हो रहे हैं, इंटरनेशनली पाकिस्तान को माना जा रहा है। वहीं हमारे पास इंडस्ट्रियलिस्ट भी खुश दिखाई दे रहे हैं कि किस तरीके से हमारे पास जो है वो काम हो रहा है। मैन्युफैक्चरिंग के हवाले से पाकिस्तान की अपनी पॉपुलेशन की डिमांड को मद्देनजर रखते हुए, इसकी सफिशिएंसी को मद्देनजर रखे हुए कि किस तरीके से पाकिस्तान काम कर सकता है और एक्सपोर्ट को कैसे बढ़ाना है, तो इन पर बात करेंगे। वी हैव अ गेस्ट ओवर कॉल। हमारे साथ मौजूद है जफर महमूद साहब, आप एनालिस्ट हैं, उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जफर साहब, वेरी वार्म वेलकम इन द शो। क्या कहेंगे, इंडस्ट्रीज़ के हवाले से हम बात कर रहे हैं, तरक्की की नई राहें दिखाई दे रही हैं और ख़ासकर फार्मा इंडस्ट्री जो है उसमें बड़ी विन विन सिचुएशन है। योर टेक। जी थैंक यू वेरी मच जी। बिल्कुल पाकिस्तान इस वक्त जो है जियोग्राफी के जियोपॉलिटिकली भी और जियोग्राफिकली भी वेरी गुड शेप, और मैं समझता हूँ कि इंशाल्लाह अगर हम फोकस करें तो हम इस वक्त अगर फोकस करेंगे तो अपनी ट्रेड को भी इम्प्रूव कर सकते हैं और डेफिनेटली सबसे पहले तो अब सेल्फ सस्टेन की तरफ जा सकते हैं।
اپنی لوکل نیڈز میں ہم 240 ملین پاپولیشن ہے, تاکہ اپنا جو Right. امپورٹ پہ ہم ایکسپینڈ کر رہے ہیں اس کو کٹ ڈاؤن کریں, اینڈ دین ڈیفینیٹلی ایکسپورٹ تو ہمارا پرائرٹی بھی ہے, اڑان پروگرام میں بھی ہے, تو وی کین لک انٹو اٹ. اچھا یہ بھی بتائیے گا کہ گورنمنٹ آلریڈی فارما پہ جو ہے وہ انیشیٹو لے چکی ہیں. ڈرگس کے پرائسز کے حوالے سے انہوں نے دیکھا ہے کہ جس طریقے سے جو ڈرگس کی پرائسز ہیں ان کو بھی تھوڑا امپروو کیا گیا ہے تاکہ فارماسیوٹیکل سیکٹر جو ہے وہ تھوڑا سا فلرش کرے. پھر ہماری ایکسپورٹ بھی بڑھ چکی ہے فارما کے حوالے سے, اور ٹارگیٹ یہ رکھا گیا ہے کہ $10 بلین تک ہم 5 سال سے کم عرصے میں یہ فلفل کر لیں گے. تو یہ کیسا لگتا ہے آپ کو؟ اس میں ڈیاب اچھا کام کر رہا ہے, ایس آئی ایف سی بھی سپورٹ کر رہی ہے. بالکل دیکھیں, فرسٹ آف آل فارماسیوٹیکل میں جو ہمیں اس وقت ضرورت ہے, فارماسیوٹیکل انڈسٹری از گروئنگ. خاص طور پہ کچھ پروڈکٹ کو جو ڈی ریگولیٹ کیا گیا تو اس کے بعد پروڈکٹ کی اویلیبلٹی میں ایک بہت سگنیفیکینٹ امپروومنٹ آئی. لیکن اس وقت بھی نیو پرائس فکسیشن, جو بہت ساری نیو پروڈکٹ کی اویلیبلٹی ہے پاکستان میں, وہ اس وقت بھی چیلنج ہے, جس کے اندر کام ہو رہا ہے. ایٹ دا سیم ٹائم جب ایکسپورٹس کی بات کرتے ہیں تو بہت زیادہ ایکسپورٹ اسٹینڈرڈس کی بات کرتے ہیں. تو اس وقت جاب ڈیفینیٹلی اپ لفٹنگ کی طرف جا رہا ہے کہ ہمارے جو فکس کنٹری کا حصہ بن جائیں یا WHO ہمارا اسٹینڈرڈ جب اپ گریڈ ہو جائے, تاکہ ہمیں ایکسپورٹس میں اس میں بوسٹ مل سکے, تاکہ ہم نہ صرف نان ریگولیٹڈ مارکیٹ بلکہ جو ریگولیٹڈ مارکیٹ ہے جہاں پہ اچھی پریمیم پرائز پہ ہم ایکسپورٹ کر سکتے ہیں, اس کو ایکسپلور کریں. رائٹ, ویل بالکل صحیح فرمایا آپ نے. گورنمنٹ از ڈوئنگ اے ویری گڈ جاب, اور اس طریقے سے وہ جتنا زیادہ انویسٹرس کو اور بزنس کمیونٹی کو فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے, تو اس سے یقیناً فارماسیوٹیکل جو ہے وہ بہترین ایک جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ امپیکٹ جو ہے وہ دے رہا ہے. تو ظفر محمود صاحب بہت بہت شکریہ, آپ پروگرام میں موجود تھے. ہمارے پاس ایک اکانومی والے سے رپورٹ ہے, وہ بھی دیکھتے چلتے ہیں. پاکستان اینڈ قطر اینڈ سعودی عرب ریلیشن شپ کے حوالے سے, خاص کر جس طریقے سے یہ ریلیشن شپ بلڈ اپ ہو رہے ہیں اور مضبوط ہو رہے ہیں ڈیلی بیسس پہ, اس اسٹرانگنس پہ ایک رپورٹ دیکھتے ہیں, پھر واپس آتے ہیں, سیکنڈ سیگمنٹ کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں. ترکی کے سرکاری خبر رساں ادارے انادولو ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق سعودی عرب اور قطر کی جانب سے پاکستان کو $5 ارب کے متوقع مالی معاونت ایک نہایت مثبت پیش رفت ہے, جو ملک کی معیشت کے لیے استحکام کا باعث بن سکتی ہے. اس امداد سے نہ صرف زر مبادلہ کے ذخائر کو سہارا ملے گا, بلکہ جون تک بیرونی ادائیگیوں کے دباؤ کو بھی مؤثر انداز میں کم کیا جا سکے گا. اس وقت جب پاکستان کو متحدہ عرب امارات کو بھاری ادائیگیوں کا سامنا ہے, یہ معاونت معاشی توازن برقرار رکھنے میں اہم کردار ادا کرے گی. اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے ذخائر میں حالیہ اضافہ اور دوست ممالک کی مسلسل حمایت اس بات کا ثبوت ہے کہ عالمی سطح پر پاکستان پر اعتماد قائم ہے. عالمی مالیاتی فنڈ پروگرام کے تحت طے شدہ اہداف کے حصول میں بھی یہ مالی تعاون مددگار ثابت ہوگا, جس سے معیشت کو مزید مضبوط بنیادیں فراہم ہوں گی. مجموعی طور پر یہ پیش رفت نہ صرف فوری مالی دباؤ کو کم کرے گی, بلکہ مستقبل میں معاشی استحکام اور سرمایہ کاروں کے اعتماد میں اضافے کا باعث بھی بن سکتی ہے. جی, رپورٹ آپ نے دیکھی. ان تمام چیزوں پر بات کریں گے. وی ہیو اے گیسٹ ان دی اسٹوڈیوز, ہمارے ساتھ موجود ہیں فہد برلاس صاحب. آپ بزنس مین بھی ہیں, اینالسٹ بھی ہیں. السلام علیکم فہد, ویری وارم ویلکم. تھینک یو. فہد, سب سے پہلے یہ بتائیے کہ پاکستان, قطر اینڈ سعودی عرب ریلیشن شپ سبھی دیکھ رہے ہیں, سب کو ہی پتہ ہے, پوری دنیا مان رہی ہے, اور ابھی یہ جو 2 دن پہلے ایک پاور شو ہم نے دیکھ بھی لیا, کس طریقے سے پاکستان نے ایک سیکیورٹی پرسپیکٹو سے یا پوری دنیا کو ہلا کے رکھ دیا کہ کس طریقے سے پاکستان نے یہ ایک میڈیٹر کا رول ادا کیا. اس کے حوالے سے یہ بتائیے. دوسرا یہ کہ $5 بلین کی انویسٹمنٹ آ رہی ہے دونوں کنٹریز کی جانب سے, وہ بھی ایک بڑا فروٹفل امپیکٹ ہوگا. تو کیسے دیکھتے ہیں پاکستان کا یہ جو انیشیٹو ہے, یہ جو ایک ڈپلومیسی ہے, یا اس طریقے سے پاکستان کا جو رول ہے پوری دنیا کے لیے, یہ کتنا پاورفل رول ہے؟ بہت شکریہ نتاشا. آئی بلیو کہ 70 سالوں میں فرسٹ ٹائم ایسا ہوا ہے کہ ہم نے اپنی جیو پولیٹیکل لوکیشن کو صحیح طریقے سے استعمال کیا. ہم بہت عرصے سے کہتے آ رہے ہیں کہ جب تک ہماری آئیڈینٹی نہیں ہوگی ایز اے پاکستانی, ہماری پروڈکٹ باہر نہیں جائیں گی. ہم لوگوں کے ہاں بہت لمبے عرصے تک ایک آئیڈینٹی کرائسس تھا, کیونکہ ہمیں بائی آل مینس جو ہے نا اس سچویشن میں رکھا گیا کہ جس سے ہمیں ایک فرنٹ لائن اسٹیٹ بنا دیا گیا, سیکیورٹی اسٹیٹ بنا دیا گیا, ایک اکنامک اورینٹیڈ اسٹیٹ نہیں رہا. تو میرے خیال سے بہت خوشائند بات ہے جی. اور جب آپ کی اقوام عالم میں ایک اچھی عزت ہوتی ہے, آپ کا پولیٹیکل لیوریج ہوتا ہے, آپ کو اکنامک لیوریج بھی تبھی ملتا ہے جب دنیا آپ کی ریکگنیشن کرتی ہے جی. تو آئی تھنک اٹس این ایکسلنٹ آئیڈیا. سعودی عربیہ سے کلوز الائے ہمارا کون ہوگا جو ہر حالات میں ہمارے ساتھ رہے جی. اور آئی تھنک دس میکس اٹ ویری اپروپریٹ. ایک تو ہماری سب سے بڑا ڈائسپورا وہاں پر ہے جی, تو ہمیں سب سے پہلے تو یہ دیکھنی ہوتی ہے کہ جو ہماری ورک فورس وہاں پر ہے, تو ہمارے تقریباً
तकरीबन साल भर में अगर $42 बिलियन की जो हमारी रेमिटेंसेज आ रही हैं, उनमें से अलोन कोई 55% सऊदी अरेबिया से आती है जी। तो वो हमारा एक बहुत बड़ा स्टेक है। और वही मुल्क जैसे हमारी बहुत बड़ी जो है वो एनर्जी इंपोर्ट्स भी होती हैं। तो जब तक हम इतने अच्छे इकोनॉमिक आप कह लें बॉन्ड में नहीं इसको तब्दील करेंगे, तब तक चीज़ें बेहतर नहीं होंगी जी। इसी तरीके से कतर भी बहुत अहम है जी। डायस्पोरा भी है, हमारी LNG इंपोर्ट्स आई थिंक मोर देन 90% कतर से आती है। जब तक वो सिक्योर नहीं होती, हमारी LNG इंपोर्ट क्यों इंपॉर्टेंट है जी? हमारा एक कंज्यूमर तो अपनी जगह, बट हमारी इंडस्ट्री के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारी टेक्सटाइल इंडस्ट्री जो है वो तकरीबन अभी भी 55-65% हमारा जो है वो उस पर बेस करती है पूरे एक्सपोर्ट बिल पे। तो वो जब तक हमारी डिस्ट्रप्शन के बगैर जो है एनर्जी इंपोर्ट नहीं रहती, तब तक हम जो है ना अपनी एक्सपोर्ट भी मेक श्योर नहीं कर पाते। एनर्जी का आप जिक्र कर रहे हैं तो यहाँ पर ये भी बताइए कि हाई स्पीड डीजल सस्ता हुआ है, तो FPCCI और तमाम बिजनेस कम्युनिटी इसको सराह रही है, थैंक्स कर रही है गवर्नमेंट को कि किस तरीके से ये एक हम कहते हैं ना प्रॉम्प्ट इनिशिएटिव लिया है। इसके हवाले से आई थिंक इट्स वेरी अप्रोप्रिएट जी, बहुत अच्छी बात है। ये चीज़ बेसिकली क्वांटिटी से ज़्यादा मैटर करती है कि गवर्नमेंट का रुख किस तरफ जो है। तो गवर्नमेंट चाह रही है कि लोगों को रिलीफ मिले, बिजनेसेस को रिलीफ मिले। हाई स्पीड डीजल क्योंकि डायरेक्टली आपके कार्गो और आपके लॉजिस्टिक्स और आपकी कॉस्ट में ऐड होता है, आपके सारे तमाम लॉजिस्टिक्स में, तो ये बहुत ज़्यादा अहम होता है जी। तो इसकी प्राइस नीचे आना आपकी जो है वो एक बेसिक कंज्यूमर प्राइस जो आपका इन्फ्लेशन होती है उसको ये रोकता है जी। तो मैं दूसरा एक परसेप्शन क्रिएट होती है कि नहीं कोई ऐसी इमरजेंसी सिचुएशन नहीं है, एवरीथिंग इज़ ऑल राइट। तो बदतरीज अल्लाह करे कि थोड़े चंद अरसे के बाद मजीद नीचे आए, तो जब ट्रेंड एक बेहतर रहता है, पॉजिटिव रहता है, तो आपकी हर चीज़ जो है ना वो उस पर इफेक्ट करती है और इंशाल्लाह हमारे लिए बेहतरी होगी जी इंशाल्लाह। जहाँ गवर्नमेंट लोकली देख रही है कि किस तरीके से क्या क्या चीज़ें ज़रूरी हैं, खासकर डेयरी के हवाले से GST को कम करने पर गौर किया जा रहा है, तो कैसे देखते हैं कि ग्रास रूट लेवल से भी और बारीक बीनी से देखा जा रहा है कि कहाँ कहाँ क्या क्या चीज़ ज़्यादा है, इसको कम किया जाए, आम आवाम को रिलीफ दिया जाए, इसके हवाले से बताइएगा। और दूसरा ये कि एग्रीकल्चर सेक्टर में डिजिटल वे में इनोवेशन करना चाहते हैं, वो चाहते हैं कि पाकिस्तान और चाइना दोनों ही कंट्रीज़ मिलकर जो है इस पर काम करें। तो एग्रीकल्चर सेक्टर को एंड डेयरी दोनों ही आप कैसे देखते हैं? बिल्कुल ठीक कहा आपने। मेरे ख्याल से जी एग्रीकल्चर एंड लाइफ स्टॉक मिलाकर, डेयरी मिला के हमारा तकरीबन ये 22 से 24% बनता है इकोनॉमी का, GDP का हिस्सा। तो ऑलमोस्ट अगर एक क्वार्टर ऑफ द GDP अगर आपका इतने अरसे से इग्नोर्ड चल रहा है, तो अगर इसको हम थोड़ा सा भी अगर थोड़ा सा मॉडर्नाइज करें, इंडस्ट्री को इवॉल्व करें, तो हमें ये बहुत बड़ा जो है वो दे सकता है रिजल्ट। अगर हमारा तकरीबन इकोनॉमी का साइज़ अगर GDP तकरीबन $412 बिलियन का है जी, उसमें आप देख लीजिए कि तकरीबन $100 बिलियन का इस प्राइमरी हमारी इस इंडस्ट्री के ऊपर बेस करता है। तो अगर हम थोड़ा सा इसको मॉडर्नाइज करें तो हम इसको डबल ट्रिपल हम आराम से कर सकते हैं जी। दूसरी बात ये है कि ये हमारा वो शोबा है जिससे हमारा एक आम आदमी किसान जो है ना जुड़ा हुआ है, जो इसमें बहुत सा वो तबका भी है जो कि आपका बहुत ही आप कह लें लोअर मिडिल क्लास है जी, जो आपका बिल्कुल मिनिमल वेजेस पे काम कर रहा है। एग्रीकल्चर इवॉल्व होगा, आपका एक आम तबका इवॉल्व होगा, आपका आम तबका इवॉल्व होगा, आपका जो पॉवर्टी का इंडेक्स है वो बहुत बेहतर होगा जी। तो हमने इर्द गिर्द के अपने ममालिक में देखा है कि उन्होंने एग्रीकल्चर में बहुत अच्छी रिफॉर्म्स की हैं। बहुत अरसे तक उन लोगों का पॉवर्टी इंडेक्स जो था वो दैट वाज बियॉन्ड 15-20%, बट आज के दिनों में 4-5% पे ले आए जी। उसमें सबसे बड़ा जो किरदार है वो जो है ना एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स पे जी। चाइना हमारा नो डाउट बहुत बड़ा शराकतदार है जी। चाइना का अपना एग्रीकल्चर, चूँकि एक बहुत बड़े अरसे तक उन लोगों का एक पॉपुलेशन बल्ज बहुत ज़्यादा था, तो उन लोगों को फूड सिक्योरिटी के बहुत खदशात थे बहुत अरसा। बट पिछले 15-20 सालों में देखा गया है कि वो बहुत एक अच्छा फूड सिक्योर मुल्क बन चुका है। तो हमें जाहिर है उनके तमाम तजर्बात से फ़ायदा उठाना है। उन लोगों ने बहुत अच्छे तरीके से अपने एग्रीकल्चर को इवॉल्व किया है। देखा ये जा रहा है कि उनके यहाँ अब आप डेमोग्राफिक्स देखें तो चाइना में चूँकि गुर्बत ऑलमोस्ट गुर्बत की सतह से पॉपुलेशन बिल्कुल निल हो चुकी है, तो वो मैकेनाइज्ड फार्मिंग की तरफ आ चुके हैं जी। तो मेरे ख्याल से इससे अच्छा क्या हमारे पास एग्जांपल होगी कि आपका एक स्ट्रैटेजिक पार्टनर है जो कि नेबरिंग कंट्री भी है, तो उससे अगर हम इसको मैकेनाइज्ड फार्मिंग की तरफ लाएं, इसको डिजिटलाइज्ड फार्मिंग की तरफ लेकर आएं, तो हमें तो बहुत अच्छा, एक तो फूड सिक्योरिटी होगी जी। दूसरा मैं हमेशा कहता आ रहा हूँ कि हमारी जो एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट्स हैं, कमोडिटीज़, वो भी हमें एक मिल जाएगा। तो आपको ज़र मुबादला मिलेगा, आपका जो है रुपया तगड़ा होगा, हमारी पॉपुलेशन भी ज़्यादा है, हमारी एक जो पैदावार है यानी कि जो एग्रीकल्चर की प्रोडक्शन है वो भी ज़्यादा है। अब हमारे पास ये एज मिल गया है कि हम गल्फ कंट्रीज को एक्सपोर्ट कर सकें, हमारे पास फॉरेन एक्सचेंज आ जाएगा। तो क्या हम इतना ज़्यादा फुलफिल कर पाएंगे, हमारी इतनी ज़्यादा कैपेसिटी होगी?
میرے خیال سے جی کنسیڈرنگ دا فیکٹ کہ آج کے دور میں بھی ہمارا الحمدللہ سب سے بڑا جو ہے وہ اریگیشن سسٹم پوری ہمارے دنیا کے اندر ہمارے پاس موجود ہے جی, بٹ ابھی تک بہت آؤٹ ڈیٹڈ ہے. اتنا پانی کا استعمال کرنا بٹ اتنی جتنی آپ کی ڈیزائرڈ پروڈکشن ریکوائرڈ ہے ییلڈ اتنی نہیں آ پا رہی. تو جتنا ہمارے پاس ابھی بھی واٹر ریسورس موجود ہے اس کو ہم میکنائز کریں تو ہمارے پاس ابھی بہت لیوریج ہے کہ ہم اپنی ییلڈ کو دگنا تگنا آرام سے کیا جا سکتا ہے جی. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس ابھی بہت سا وہ علاقہ موجود ہے جیسے بارانی علاقہ ہے, بلوچستان کے بہت سے علاقے بیرن لینڈز ہیں جن کو ہم کنورٹ کر سکتے ہیں جی. تو اب دنیا بھر میں ایون ہم سعودی عربیہ کی ایگزامپل لیں, قطر کی ایگزامپل لیں, اب وہ اپنا ویٹ اور فوڈ سیکیور کنٹری ہو گیا جی. اور ان لوگوں نے بھی میکنائز فارمنگ اپنائی جی. پاکستان سے بھی تو لے رہے ہیں نا فوڈ سیکیورٹی کو, پاکستان جی ہے they do have they had بٹ انہوں نے کافی عرصے سے اپنا جتنا آپ کہہ لیں کہ اگر 100% امپورٹ کر رہے تھے تو کافی حد تک ان کا 50-60% خود بھی سیکیور ان کے پاس ہو چکا ہے جی. بالکل ایسے ہی ہے. اچھا یہ بھی بتائیے کہ جہاں اتنی ساری اچھی چیزیں ہو رہی ہیں, جہاں اتنا زیادہ پاکستان کو آنر مل رہا ہے, وہیں فائنانس منسٹر صاحب بھی بوسٹن پہنچ چکے ہیں اور وہاں وہ ہارورڈ جو کانفرنس ہے اس میں شرکت کے لیے گئے ہیں. یہ کتنا زیادہ ہمارے لیے ایک آنر کی بات ہے کہ پاکستان کے فائنانس منسٹر جا کے پاکستان کی اکانومی کی سکسیس سٹوری بتائیں گے. میرے خیال سے خوشائند بات ہے جی. ایک تو آپ یہ دیکھیے کہ پچھلے 2-2.5 سالوں میں جیسے ہم نے ایک میکرو اکنامک تبدیلی دیکھی ہے اس طرح ہسٹوریکلی کبھی بھی نہیں ملی. جن حالات میں اس گورنمنٹ نے اپنا ٹینیور سنبھالا تھا, مطلب ہر انسان ہر بزنس مین اسی کشمکش میں تھا کہ کل کا دن اور کل کا ہونے والا ہے. تو یہ جو ایک ایمرجنسی کے عالم سے نکالنا میرے خیال سے بہت بڑی سکسیس ایک گورنمنٹ کی ہے. تو ایسا لگ رہا تھا جیسے ہینڈ ٹو ماؤتھ جی ایسی چل رہی ہے. ہمارے پاس امپورٹ کور موجود نہیں تھا جی. تو اس لیے ہمارا ایک تو امپورٹ بل کور کیا جی, ہمارے اپنے ریزرو ڈالر کے کافی بہتر کیے ہیں. جب یہ آئے تھے تو بالکل آئی تھنک سنگل ڈیجٹ میں موجود تھے. انفلیشن ہائپر انفلیشن تھا جی آلموسٹ, تو آلموسٹ ہمارا کافی حد تک بہتر ہے. بٹ اب آئی تھنک میرے خیال سے اب ہمیں مزید بہتری کی طرف بھی جانا ہے. ایک سسٹینیبل ماڈل سے اب ہم آگے چلیں کہ جس میں ہم بالکل سروائیول موڈ سے آ کے گروتھ کی طرف بھی ہمیں جانا چاہیے. پہلے ہم فائٹنگ والے موڈ میں تھے, اب ہمیں جو ہے گروتھ پہ جانا چاہیے. بالکل ایسی جی. تو اب آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی اکانومی خاص کر یہ جو کموڈٹی پرائسز کا امپیکٹ ہے یا یہ جس طریقے سے کوئی کیوس انٹرنیشنل جو ایک سرکمسٹانسز کا آیا, تو آپ سمجھتے ہیں یہ کب تک وائپ آؤٹ اس کا ہو جائے گا یا کس طریقے سے پاکستان اسٹیبلٹی کے ساتھ آگے بڑھے گے؟ دیکھیں جی, ایک تو جو گلوبل معاملات چل رہے ہیں جب تک یہ نہیں سنبھلیں گے تب تک ہم ایک اچھی جو ہے نا وہ پروجیکشنز نہیں دے سکتے. تو میں امید یہ ظاہر کرتا ہوں جو ہمارے جو ہے ریسنٹ جو معاملات طے پا گئے ہیں دونوں فریقان کے بیچ میں, کیونکہ یہ ایسی ایک جنگ ہے جس نے پوری دنیا کو افیکٹ کیا. یہ پہلی جنگ ہے سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد. تو میں امید کرتا ہوں کہ اگلے 2 سے 3 ہفتے بہت امپورٹنٹ ہیں. اگر کہیں پہ اگر غیر یقینی کی صورتحال بہتر ہوتی ہے تو میرا اپنا خیال ہے کہ جی الحمدللہ جس طریقے سے ہم نے جو ہے نا کم بیک کیا ہے, اور ایک بہت بڑی ایک اپرچونٹی ہمارے پاس یہ موجود ہے کہ تقریباً یو ای میں ہمارے پاس کوئی ڈائسپورا کی جو ہماری جو انویسٹمنٹس ہے تقریباً $42 بلین کی ہیں. اگر ہم کوئی اپنا ریلیف پیکج اچھا نکال لیتے ہیں تو بہت سا ایک اچھا جس میں ہم ریپیٹریشن آف آپ کہہ لیں ہمارا انویسٹمنٹ آ جائے کہ جو ہمارا ریئل اسٹیٹ کے اندر ہمارے دوبارہ وہ انویسٹ ہو جائے, وہ بے شک ایگریکلچر میں انویسٹ ہو, انڈسٹری میں ریپیٹریٹ ہو سکتا ہے یہ یو اے 42 ارب نہ بھی ہو, میں کہتا ہوں 4 سے 5-6 ارب بھی ہو جائے تو بہت بڑی اماؤنٹ ہے, بہت اچھی اماؤنٹ ہے. ہوتا یہ ہے کہ جب باہر سے آپ کا ایف ڈی آئی آنا شروع ہوتے ہیں آپ کی ڈائسپورا کی, آپ کا اپنا انویسٹر جو ہے نا اس کا ماحول ایک اچھا ایک لگتا ہے کہ ریمیٹنسز پہ امپیکٹ کوئی نہیں آ رہا. الحمدللہ بالکل دیکھا کہ جس طریقے سے مارچ کے منتھ آن منتھ بیسس پہ نمبرز آئے وہ بالکل ایگزیکٹلی سیم چل رہے ہیں جی, ایسے ہی چل رہا ہے الحمدللہ. تو اللہ کرے ایسی رہے جی اور آگے گروتھ بھی ہمیں ملے. اور آئی تھنک ہر مہینے تقریباً کوئی $500 ملین ہمارا جو ہے ریمیٹنسز آئی تھنک وہ اچھا انکریز ہو رہا ہے جی الحمدللہ. تو اللہ کرے ایسے ہی رہے. اور ہمیں ساتھ ساتھ دیکھیں بٹ اب بات یہ ہے ریمیٹنسز نے آپ کو ایک کوشن تو دے دیا, بٹ ہمیں اب اس سروائیول موڈ سے نکل کے دوبارہ ایکسپورٹ کو انہینسمنٹ میں جانا ہے جی. ہم نے صرف اس آپ یہ دیکھنا ہے کہ ریمیٹنسز پہ ہاں بڑھتے رہیں, بٹ ہم بہت زیادہ ڈیپینڈ بھی نہیں کر سکتے کیونکہ اب یہ خطہ جو ہے بہت غیر یقینی کا صورتحال بھی ایک ٹھیک ہے, لیکن وہاں سے ہم چاہتے ہیں کہ ہم ایکسپورٹ کے نمبر کو امپورٹ کے برابر لائیں جی. بالکل ایسی ہے, بالکل ایسی ہونا چاہیے, بلکہ بڑھنی چاہیے جی. ہماری جو ابھی انڈسٹریز جو ابھی ورکنگ آرڈر میں زیادہ انڈسٹریلائزیشن پہ زور دیا جا رہا ہے, جس طریقے سے بزنس کمیونٹی بک اپ دکھائی دے رہی ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ اب
जबकि ये सूरत हाल है, मैन्युफैक्चरिंग बढ़ जाएगी तो हमारी एक्सपोर्ट ऑटोमेटिकली बढ़ जाती है? डिपेंड करता है जी। हमारा अनफॉर्चुनेटली हमेशा ऐसा नहीं होता रहा। हमारी मैन्युफैक्चरिंग एक्सपोर्ट से डायरेक्टली प्रोपोर्शन हमेशा नहीं रही। ये बड़ा एक हमारा अलमिया भी रहा है कि हमारी जब भी मैन्युफैक्चरिंग भी बढ़ी है तो वो हमेशा इंपोर्ट लेड इनपुट्स और रॉ मटेरियल पे बढ़ी है और हमेशा प्राइमरीली उसने लोकल मार्केट की तरफ फोकस किया है, क्योंकि लोकल मार्केट इतनी बड़ी है, हमारी बहुत बड़ी पॉपुलेशन है। बट देखिए नहीं, एक चीज आप ये भी देखें कि इंडिया की भी लोकल मार्केट बड़ी है, चाइना की भी बहुत बड़ी मार्केट है। जो इंटरनेशनल चेन्स यहाँ पर आ रही हैं तो लोकल जो हमारे ब्रांड्स हैं वो चाहते हैं कि वो कैप्चर करें, वो करें, बिल्कुल करें। बट साथ साथ देखें हमेशा हमारी ओरिएंटेशन एक्सपोर्ट पे रहनी चाहिए। जब तक हमारी एक्सपोर्ट ओरिएंटेशन नहीं रहेगी, हम बांग्लादेश का मॉडल देख लें, वियतनाम का मॉडल देख लें, उन्होंने अपने हालात को अभी इतना आसानी में नहीं लेकर आया। अभी भी लोकल भी हालात बड़े तंग है, बट उन्होंने अपनी एक्सपोर्ट ओरिएंटेशन की वजह से अपने करेंसी को स्ट्रॉन्ग किया। करेंसी को स्ट्रॉन्ग किया है, आपका कंज्यूमर स्ट्रॉन्ग होता है, इवेंचुअली हर चीज जो है ना उसका ट्रिकल डाउन इफेक्ट होता है। तो हमने हमारी जो मैन्युफैक्चरिंग एनर्जी वो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड होनी चाहिए। फहद साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ मौजूद रहे, काफ़ी डिटेल एनालिसिस। हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान की एक्सपोर्ट के नंबर्स बढ़ाने के लिए दिन रात कोशिशें की जा रही हैं एंड वी आर वेरी ऑप्टिमिस्टिक कि आने वाले दिनों में इसको बढ़ा लिया जाएगा और रेमिटेंसेस के अगेंस्ट अगर देखा जाए तो ये भी पैरेलल दिखाई देंगे। दैट्स इट। इसी नोट पे प्रोग्राम को वाइंड अप करते हैं, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।